वेलकम बैक नाज़रीन। जी बाजवा साहब, आप ब्रेक पे जाने से पहले आप कुछ अपनी बात कर रहे थे, उसको कंप्लीट कर लें। था कि मुलाकात तो हो गई, अगर ये मुलाकात ही करना चाहते हैं, अगर ये कहते थे कि र्यूमर्स बहुत है इमरान खान के मुतल्लक, उनकी सेहत के मुतल्लक, उनकी जिंदगी के मुतल्लक बेशुमार मीडिया के ऊपर इंडियन चैनल्स ने भी, उनके नेशनल लेवल के टेलीविजन चैनल्स ने भी बहुत ज्यादा बातें की, पाकिस्तान में सोशल मीडिया में बेशुमार बातें हमने देखी और सुनी। तो अगर ये उनका मतलब यही था कि वो सिर्फ और सिर्फ उनकी सेहत से मुतल्लिक वो बाजवा साहब कैदी चाहे बाजवा साहब आप कानून के तालिब इल्म हैं, चाहे सजाए मौत का कैदी भी हो उसका भी राइट होता है कि उसकी मुलाकातें हों। ये तो फिर चलें एक कैदी है, साबिक वजीर आजम है, तो मुलाकात का राइट तो सबका होता है। सर आप ये कहें कि उनकी फैमिली को कंसर्न थे उनकी सेहत के मुतालिक, माना इंडियन मीडिया ने बहुत ही जो है वो अजीबोगरीब बातें, वो तो खैर बड़े नेक्स्ट लेवल तक चले गए थे, लेकिन उनका राइट तो है ना, किसी भी कैदी का हो, कोई भी कैदी हो, उसका राइट है। हम इस बात से डिनाइल नहीं करते। मैंने इससे पहले भी अर्ज किया कि इसके मुतल्लक फेडरल लॉ मिनिस्टर ने, आजम नज़ीर तारड़ साहब ने कैटेगोरिकली कहा कि हम मुलाकातें करवाएंगे अगर ये मुलाकात करने के बाद इस किस्म की मुल्क में अमन-ओ-मान की सूरत हाल खराब करने के लिए या दहशतगर्दी के मुतल्लक या अफगानियों को सपोर्ट करने के लिए या इंडिया को सपोर्ट करने के लिए बात करेंगे तो हम फिर एक माह के लिए इनकी मुलाकातें बंद करवा देंगे। और ये बिल्कुल दुरुस्त है। अभी आप लोग एक महीने के लिए मुलाकातें बंद कर रहे हैं, वैसे तो नोटिफिकेशन के ना भी हो तो मुलाकातें बंद ही रहती हैं। अगर ये ऐसे ही करेंगे कैसे करेंगे? मतलब अब तो आप मुलाकात ही नहीं करवा रहे ना, अब तो मुलाकात ही नहीं करवा रहे, तो फिर ये कैसे करेंगे, क्या करेंगे? ये चाहते हैं कि हम सियासी मकासद हासिल करें, ये चाहते हैं कि हम ऐसी प्लानिंग करें कि गवर्नमेंट जो है ठीक हो गया। बाजवा साहब आपको पॉइंट आ गया, बाजवा साहब आपको पॉइंट आ गया, मैं डॉक्टर साहब से जान लूं। बाजवा साहब आपको पॉइंट आ गया, डॉक्टर साहब से जान लो। डॉक्टर साहब ये क्यों रूमर्स फैल रही हैं, ये क्यों इस तरह की बातें की जा रही हैं कि गवर्नमेंट जानबूझ के तरीके इंसाफ को उस पॉइंट पे लेके आ रही है कि वो कोई गलती करे और ये उनके खिलाफ क्रैक डाउन करें? अब एक मुलाकात है, कैदी है, चाहे वो सजाए मौत का ही कैदी क्यों ना, उसका भी बेसिक राइट है कि उससे मुलाकातें करवाई जाए उसकी फैमिली की। हम तहरीक इंसाफ को या PMLN को सपोर्ट नहीं कर रहे, मियाँ साहब की भी तो मुलाकातें होती थी, दूसरे जितने भी कैदी हैं उन सबकी मुलाकातें होती हैं। क्यों हुकूमत हर दफ़ा इतनी हाइप क्रिएट कर देती है? मुल्क के बाकी मसाइल है उनको भी यहाँ पे डिस्कस करना है। हमारे मुल्क में एक ही चीज़ बार बार रहती है डिस्कशन में, खान साहब से मुलाकात हो गई, खान साहब से मुलाकात नहीं हुई, खान साहब से मुलाकात बंद हो गई, खान साहब से मुलाकात कब करवाई जाएगी, खान साहब से मुलाकात करवा दी गई है। ये 4-5 जुमलों के अलावा हम निकल ही नहीं पा रहे इस सबसे। क्यों हुकूमत जानबूझ के इसी जानिब लेके चल रही है, बंद गली में क्यों लेके जाती है मामला? जी बिल्कुल मैडम, देखें एक तो तरीके इंसाफ है और एक हुकूमत है, वो भी किसी तरफ और नहीं टिक रहे। तीसरा ये भी नहीं टिकते मैडम, लेकिन तीसरा पाकिस्तान के न्यूट्रल लोग हैं जो तरीके इंसाफ को भी देख रहे हैं, हुकूमत को भी देख रहे हैं, और जो कुछ हो रहा है आप आवाम की बात कर रहे हैं, उन्हें पसंद नहीं आ रहा। मैं एक जनरल सर्वे की बात कर रहा हूँ कि लोग हैं ऐसे मौजूद कि जिन्हें ये सारा कुछ होते हुए पसंद नहीं आ रहा, और ख़ास तौर पर जो हुकूमत कर रही है वो न्यूट्रल आदमी को पसंद नहीं आ रहा। मैं उसमें कहता हूँ ओवरसीज पाकिस्तानी, सारे लोग तो तरीके इंसाफ के नहीं है। ओवरसीज में 1 करोड़ से ऊपर पाकिस्तानी बैठा हुआ है ओवरसीज, और 38 अरब आपको वो भेज रहे हैं रिमिटेंसेज। तो क्या वो सारे तरीके इंसाफ के लोग हैं? नहीं, ऐसा नहीं है, वो न्यूट्रल भी है उसमें है। उन लोगों को ये चीज़ें पसंद नहीं आ रही जो हुकूमत कर रही है, और मैं ये समझता हूँ हुकूमत को ये इकदाम नहीं उठाना चाहिए। अगर वो ये खौफजदा हैं कि जी ये पता नहीं एक्सपोज हो गया इमरान खान, तो सामने आ गया तो क्या हो जाएगा, तो ये तो एक बात आप तस्लीम कर लें कि अगर अल्लाह ने उसको ज़िंदगी दी हुई है तो उसने एक दिन मंजर आम पर आ जाना है, फिर आपका क्या बनेगा? जरा ये विजुलाइज करें, जरा एक मैंने देखा है कि हुकूमत इसको विजुलाइज, मैडम जो गुजरा का जो हम देख रहे हैं या जो हुकूमत का इस वक्त नैरेटिव है, वो तो इसका एक विजुलाइज करना भी, इसको तसव्वुर करना भी उनके नजदीक एक बहुत खौफनाक चीज बन गई है। ऐसा नहीं होना चाहिए। कानून का सहारा आप अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए मत लें। कानून को कानून रहने दें, कानून को सब के लिए बराबर रहने दें। कानून का मतलब लोगों पर क्रैक डाउन नहीं होना चाहिए, कानून का मतलब लोगों के जायज हकूक सल्ब करना नहीं होना चाहिए। आपकी तरफ आती हूँ बाजवा साहब, मार्जन दे, आपकी तरफ आती हूँ जी, बताइए। तो कानून ये तो नहीं होना चाहिए कि आप कानून का सहारा लेके कहें कि नहीं जी अब हमारा चूंकि अख्तियार है लिहाजा सारी आपकी जो रायतें आपको मिल सकती हैं, सारी जो सहूलतें आपको मिल सकती हैं वो हम सल्ब कर लेंगे।
آپ دیکھیں کہ آپ وہ ایک عام قیدی تو ہے نہیں, اس نے جب بھی کوئی لفظ بولنا ہے وہ پاکستان کی سیاست کا سب سے بڑا لفظ بن جائے گا. ہم اس کو اگنور نہیں کر سکتے. میں یہ تحریک انصاف کی بات نہیں کر رہا, وہ جو بھی کر رہے ہیں, جتنی انہیں سمجھ ہے, جو سمجھ بوجھ ہے, اگر وہ ٹھیک نہیں کر رہے تو ٹھیک نہیں کر رہے, لیکن حکومت بھی دیکھے نا کہ اس سارے صورتحال سے باہر کیسے نکلنا ہے, کیا اسی میں پھنسا رہے گا پاکستان؟ باجوہ صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, باجوہ صاحب پوائنٹ ایڈ کر لیں, کیا کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ میرے محسن دوست بڑی شاندار گفتگو فرما رہے ہیں, لیکن ایک فکرہ انہوں نے فرمایا کہ وہ ایکسپوز ہو چکا ہے اور یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ اگر وہ باہر آ گیا تو کیا ہوگا. تو میں بڑے ادب سے یہ کہوں گا کہ یہ پہلے بھی باہر تھا, پہلے بھی منصوب باہر تھے. ہم نے 137 دن کا دھرنا بھی دیکھا, اس کے بعد ان کی ساری دیکھیں, ساری ایجوکیشن کی سیاست دیکھی. 126 دن کا دھرنا تھا باجوہ صاحب, 126 دن کا دھرنا تھا, 137 کا نہیں تھا. مجھے یہ بتا دیں, میں بڑے ادب سے ریسپیکٹفلی آپ سے گزارش کروں گا کہ سر یہ ذرا بتا دیں کہ کیا ہو جائے گا جب وہ باہر آ جائے گا تھا, ہمیں کیا کر لیں گے, وہ ذرا بتا دیں پلیز, ایکسپلین. نہیں تو وہ باجوہ صاحب ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے, اگر آپ کو لگتا ہے کہ اگر اس کے باہر آنے سے کچھ نہیں ہوگا تو ملاقات پہ پابندی صرف محض اس لیے لگا رہے ہیں کہ وہ بول نہ دے کچھ. وہ دیکھیں عمران خان نے جو بھی بات کرنی ہے جیل سے, وہ سیاست دیکھیں, سیاست کا بے تاج بادشاہ بنا ہوا ہے نا. جیل میں وہ واحد ایسا قیدی ہے جو سزا یافتہ ہونے کے بعد جیل سے ٹویٹ کرتا ہے, وہ سارا کچھ کرتا ہے. باجوہ صاحب آپ کیا کر رہے ہیں, باجوہ صاحب آپ کیا کر رہے ہیں؟ باجوہ صاحب میں آپ کو ریمائنڈر دینا چاہتی ہوں, کچھ دن پہلے جیل سے باقاعدہ جسٹیفیکیشن آئی تھی کہ ان کے پاس ایسا کوئی اکوپمنٹ نہیں ہے کہ وہ جیل سے بیٹھ کے ٹویٹ کرے. آپ کو تو یاد ہونا چاہیے باجوہ صاحب, آپ حکومت میں بیٹھے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں جیل سے بیٹھ کے ٹویٹ کر رہے ہیں. الٹیمیٹلی اس نے باہر آنا ہے, ہم دیکھیں گے اس سے پہلے اس نے کیا کیا. باجوہ صاحب پہلے ہی ڈیسائیڈ کر لیں جیل سے ٹویٹ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, پہلے آپ خود تو ڈیسائیڈ کر لیں, آپ لوگ خود کنفیوز ہیں. جیل سے ہی یہ جسٹیفیکیشن آئی تھی کہ جیل میں ان کے پاس ایسا کوئی اکوپمنٹ نہیں ہے کہ جس سے وہ ٹویٹ کر سکے. آپ کہہ رہے ہیں وہ جیل میں بیٹھ کے, حکومت کہہ رہی ہے جیل میں بیٹھ کے ٹویٹ کرتے ہیں, جو جیل کے نمائندے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی وہاں سے کوئی ایسا اکوپمنٹ نہیں ہے. کیوں کنفیوز کر کے رکھا ہوا ہے عوام کو؟ اپنی کلیئرٹی لے رہے ہیں, پہلے ہمیں بھی بتا دیں. باجوہ صاحب یہ میں بھی بسد احترام عرض کرتا ہوں کہ جب دوپٹے کھینچے جائیں گے, جب پانی بند کیا جائے گا, جب ملاقاتیں بند کی جائیں گی, جب پابندیاں پر پابندیاں لگا دی جائیں گی, پھر ایک بات طے ہے کہ پوری دنیا کا میڈیا اس پہ فوکس ضرور کرے گا. عبدالرحمان کی طرف آتے ہیں. عبدالرحمان, آپ کو لگتا ہے کہ جس انڈرسٹینڈنگ پہ ملاقات کروائی گئی تھی اب اس کی وائلیشن ہو گئی ہے, تبھی اس ایکشن کا آج ریاکشن دیکھنے کو ملا ہے کہ عظمیٰ خان صاحبہ کی بھی ملاقاتیں بند ہو گئی ہیں؟ یعنی کہ پرابلم ملاقاتیں کروانے پہ نہیں ہے, پرابلم یہ ہے کہ جب آپ کسی چیز کو چھپاتے ہیں, کسی چیز کو ایکسپوز نہیں ہونے دیتے, یا کسی چیز پہ اس طرح کا آپ ایک دم سے چیزیں روک دیتے ہیں, تو پھر اس پہ ڈسکشنز رہتی ہیں, اس پہ نیگوسیشنز ہوتی ہیں, پھر اس پہ ابہام بھی پیدا ہوتا ہے کہ آخر کیا وجہ تھی یہ سارے سٹیپس لیے گئے. روٹین میں جائیں, لوگ ملاقاتیں کر کے آ جائیں, کوئی دوسرا میرا نہیں خیال کہ پروگرام میں ڈسکس بھی ہوگا کہ یہ والا پوائنٹ کہ جی آج ملاقات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. کیوں کرتی ہے حکومت ایسے؟ کویسچن لے لیتے ہیں کہ باجوہ صاحب سے جان لیتے ہیں. جی عبدالرحمان, ہم فکس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس ایشو کو. باجوہ صاحب, آنے والے دنوں میں آپ لوگ کوئی ٹیبل ٹاک کی طرف جائیں گے, ٹیبل ٹاک کی طرف جائیں گے, معاملات سیٹلڈ کرنے کی کوشش کریں گے؟ اب گورنمنٹ میں بہرحال بیٹھے ہوئے ہیں نا, گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے. واڈا صاحب تو نااہلی کی واڈا صاحب تو نااہلی کی باتیں کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ سہیل آفریدی نااہل ہو جائیں گے, وہ پریڈکشنز دے رہے ہیں. اچھا, اس میں بھی بات کرتے ہیں. پہلے میں اس سوال کا جو آپ عبدالرحمان صاحب سے کر رہی تھی کہ حکومت ایسا کیوں کرتی ہے, لیکن میں بڑے ریسپیکٹفلی آپ سے یہ گزارش کروں گا, انارکی کی باتیں نہ کریں تو عظمیٰ خان ہو یا علیمہ خان ہو یا دوسری سسٹر ہو, وہ ایسا کیوں پلے کرتی ہیں کہ ان کے اوپر پابندیاں لگانے کی بات کرتے ہیں. باجوہ صاحب وہ غلط کرتے ہیں, باجوہ صاحب وہ غلط کرتے ہیں, لیکن صحیح آپ بھی نہیں کرتے ہیں. دیکھیں, اگر روٹین کی ملاقاتیں ہوں گی نا, تو میرا نہیں خیال کہ ان کی کسی بھی بات کو اتنی کوریج ملے گی, اتنی ہائپ اس کی کریٹ ہوگی. جب آپ ملاقاتیں ہی اتنے عرصے کے بعد کروا دیں تو پھر لوگ تو جاننا چاہتے ہیں کہ کیا بات ہے. نہیں, میری بات سنیں, مجھے یہ بتائیں کہ کیا
पाकिस्तान में जिस तरीके से कैदी नंबर 804 की लाइफ गुजर रही है, क्या इसकी ऐसे पहले कोई मिसाल है? और पीटीआई जब से बाजवा साहब वो कौन सा कोई 5 स्टार रेस्टोरेंट है तो जेल ही ना। अच्छा बाजवा साहब वो कौन सा कोई, अब्दुर्रहमान आप तक मेरी आवाज आ रही है? मुझे ये बताएं बाजवा साहब मार्जिन दे जरा, मैं अब्दुर्रहमान का पॉइंट ले लूं। बाजवा साहब जरा मार्जिन दे। अब्दुर्रहमान आप तक मेरी आवाज आ रही है? ओके बिल्कुल आ रही है, अब आ रही है। अब्दुर्रहमान, बाजवा साहब ये कह रहे हैं कि जिस तरह की लाइफ कैदी नंबर 804 को मिली हुई है शायद ही किसी को मिली हो। मेरा पॉइंट ये है कि जिसको भी अच्छी लाइफ मिल रही है, अच्छी बात है कि भाई कैदियों को आप अच्छे तरीके से रख रहे हैं, चाहे वो कैदी नंबर 804 है या चाहे कोई दूसरा भी कहती है। प्रॉब्लम ये है कि जितने भी सियासी कैदी वहाँ पे जाते हैं या पॉलिटिशियंस वहाँ पे जाते हैं, उनको उनके जो उनका रैंक रह चुका होता है उसके हिसाब से उनको ट्रीट किया जाता है। अब ये जो कह देना कि उस तरह की लाइफ है तो वो आ जाके जेल ही ना। वो कौन सा कोई 5 स्टार होटल है जिसमें उनको बड़ी लेविश किस्म की लाइफ है। सेकंड ये कि जिस अंडरस्टैंडिंग पे मुलाकात करवाई गई थी, आपको लगता है उसकी वायलेशन हो गई है? कल एक्शन था, वायलेशन हुई, आज उसका रिएक्शन आ गया, मुलाकातें बंद हो गई। जी, मैं बसद एहतराम बाजवा साहब की बात से इख्तलाफ करता हूँ। पहली बात यह है कि इमरान खान को जितनी भी मराद हुकूमत दे रही है, हुकूमत खुद क्लेम करती है कि वो जेल मैनुअल के मुताबिक दे रही है। कम से कम आप इमरान खान को इतना क्रेडिट तो दें कि 2 साल उसने जेल काट ली है, वो भी मियां नवाज शरीफ की तरह उसके कोई प्लेटलेट्स कम नहीं हुए, उसने कोई अंदर खाते डील नहीं की, वो कहीं जद्दा नहीं भाग गया, वो कहीं लंदन नहीं फरार हो गया, वो 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर इलाज कराने के लिए लंदन गए और फिर उसके बाद वो वापस नहीं आए। तो इस किस्म की कोई चीज़ हमने कम से कम इमरान खान के साथ नहीं देखी। इमरान खान की सबसे बड़ी कामयाबी, उसके बयानिए की कामयाबी ये है कि वो जेल के अंदर मौजूद है और वो चीज़ों को फेस कर रहा है, वो किसी किस्म की रियायत इस हुकूमत से नहीं मांग रहा। बाकी रहेगी बात मुलाकात की और बहनों की मुलाकात की। देखिए, इमरान खान एक सियासी कैदी है, इमरान खान एक पॉलिटिकल पार्टी को रिफ्लेक्ट करता है। आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि वो मौसम के ऊपर बात करे? आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि वो खाने के ऊपर, उसकी डिशेस के ऊपर बात करे? वो घरेलू अमूर डिस्कस करेगा? भाई आप क्यों खौफजदा हैं? आप इतनी हिम्मत, आप इतने परेशान क्यों हैं? और फिर ये एक अजीब बात है कि सियासत के ऊपर गुफ्तगू नहीं हो सकती। भाई क्यों गुफ्तगू नहीं हो सकती? सियासत करना जुर्म नहीं है, सियासत में हिस्सा लेना जुर्म नहीं है, तो सियासत पर बात करना क्यों जुर्म बन गया है? मसला ये है कि आपकी शिकस्त की एक सीरीज है, आप इस वक्त डिप्रेशन में हैं, आप खौफ इमरान के अंदर इतने घबराए हुए हैं। भाई वो कह रहे हैं, अभी मैं बाजवा साहब को सुन रहा था, वो कह रहे हैं भाई इमरान खान क्या कर लेगा? और भाई अगर कर नहीं लेगा तो आने दो वजीर आला KPK को, PTI को एहतजाज करने दो। ये दफा 144 के पीछे छुपते क्यों हो? लोगों को पता लगे कि लोग किसके साथ हैं। 8 फरवरी को आपको समझ में नहीं आई कि लोगों ने क्या फैसला लिया। लेकिन अब्दुर्रहमान, ये भी तो मामला है ना कि मुल्क की सिक्योरिटी भी तो देखनी है। ऑलरेडी मुल्क में दहशतगर्दी का भी तो इतना खतरा है ना। ये सिक्योरिटी इतनी छुई मुई नहीं हो सकती कि जमात इस्लामी 3 दिन मनारे पाकिस्तान के ऊपर आल पाकिस्तान इज्तिमा करे और तहरीके इंसाफ अडियाला जेल के बाहर भी ना खड़ी हो। आप किस कानून के तहत कैदी को मिलने से रोक सकते हैं? एक तरफ आज आजम नजीर तारड़ साहब कर रहे हैं कि हफ्ते में 1 दिन फैमिली की मुलाकात हो सकती है और 6 लोग मिल सकते हैं एक दफा। तो आपने 29 दिन से मुलाकात क्यों नहीं करवाई? और ये जो मुलाकातें हैं ये सियासी हो गई हैं। ये 2 साल से मुलाकातें हो रही थी, तब ये सियासी क्यों नहीं थी? प्रॉब्लम ये है कि उसका बयानिया जेल में बैठ के और आप आजाद घूम रहे हैं और आपका बयानिया कोई बिक नहीं रहा। आपकी बात, आपका पॉइंट आ गया अब्दुर्रहमान। आप ये कहना चाह रहे हैं कि उनका बयानिया नहीं बिक रहा। सुनिएगा, कैदी नंबर 804 का बयानिया है क्या? उसका बयानिया है क्या? इससे पहले गंडापुर साहब, बाजवा साहब अब्दुर्रहमान का पॉइंट ले लें प्लीज। इससे पहले गंडापुर साहब बाजवा साहब पहले पॉइंट सुन लीजिए, मुझे अगले भी पॉइंट की तरफ जाना है। फिर
ٹائم ویسٹ ہوگا اس طرح سے. جی میں آپ سے دو باتیں عرض کر رہا ہوں, میں دو باتیں آپ سے کر رہا ہوں. کوئی بھی شخص, کوئی بھی انسان غیر قانونی ایسی کسی حرکت کو جسٹیفائی نہیں کر سکتا جیسے 9 مئی میں ہوا ہے. ٹھیک ہے عبد الرحمن, آپ کو پوائنٹ آ گیا. عبد الرحمن وقت کی قلت ہے, آپ کو پوائنٹ آ گیا, آپ کو پوائنٹ آ گیا سر, آپ کو پوائنٹ آ گیا. میں باجوہ صاحب سے جانوں. باجوہ صاحب مجھے یہ بتائیں, یہ نااہل کرنے جا رہے ہیں پھر آپ لوگ سہیل آفریدی صاحب کو؟ آج اس کا چلیں دوسرے اینگل میں سے, لیکن معاملات تو سٹارٹ ہو ہی گئے ہیں, اشتہاری دینے کی کارروائی کا آغاز ہو گیا. واڈا صاحب کلیم کر رہے ہیں سر. دیکھیں میں عرض کروں عبد الرحمن آتی ہوں آپ کی طرف. جی پہلے میرے 2 کوسچن تھے. باجوہ صاحب وقت کی قلت ہے, ذرا شارٹلی مجھے اس پہ آنسر دے دیں, میں نے باقی مہمانوں کا بھی اس پہ جواب لینا ہے. شارٹلی پلیز. میں چونکہ فیصل واوڈا صاحب کا پی ایم ایل این سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ ہماری پارٹی کے ممبر نہیں ہے, اس لیے اس بات کا جواب وہ خود دے سکتا ہے. میں چلیں آپ اپنا پلان بتا دیں, آپ لوگ کس طرح سے, کس اینگل میں دیکھ رہے ہیں سہیل آفریدی کو؟ گورنر راج لگا رہے ہیں, گورنر راج سے تو تعلق ہے نا وفاق کا, پی ایم ایل این کا. وفاق میں پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہے. دیکھیے اس وقت میں آپ کو بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر سہیل آفریدی صاحب اپنے آپ کو چیف منسٹر سمجھیں اور لائک سی ایم وہ بیہیو کریں سینٹرل گورنمنٹ کے ساتھ, فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ, جس طریقے سے ہم دہشت گردی کے اوپر قابو پانا چاہتے ہیں اس کے اوپر کام کریں, اور جو ہمارے ادارے کہتے ہیں اس کے ساتھ وہ مل کے کام کریں, تو ہمیں بالکل 1.001% بھی. یہ تو آلریڈی آپ لوگ, باجوہ صاحب یہ خبر میں نے آلریڈی دی تھی, یہ آفر آپ لوگ کروا چکے ہیں. میں ڈاکٹر صاحب سے جانوں, ڈاکٹر صاحب سے شارٹلی بتائیے گا کیا دیکھ رہے ہیں؟ نااہلی ہونے جا رہی ہے دوسرے اینگل میں ہی صحیح, لیکن آج انسداد دہشت گردی نے اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا آغاز تو کر دی ہے, پریڈکشن بھی آ گئی ہے واڈا صاحب کی, کیا دیکھ رہے ہیں؟ اچھا آپ دیکھیں کہ آپ گورنر آج جو ہے وہ اگر آئینی تو ہے اقدام, جمہوری نہیں, سیاسی اور جمہوری نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ خود ہی کینچی پکڑ کے جو ہے نا وہ جمہوریت اور سیاست کو کاٹنا چاہتے ہیں. یہ کبھی بھی جو اشرافیہ اس وقت ہے, جو صاحبان ارباب و اختیار ہیں, ان کے فیور میں یہ بات نہیں جائے گی, ان کے فیور میں یہ بات نہیں جائے گی. لوگ مخالف ہو جائیں گے جب آپ لوگوں کو سیاست اور جمہوریت سے جیتے ہیں. آپ لوگوں کو آئین سے نہیں جیتے کہ آپ کہیں جی میں چونکہ آئینی کام کرتا ہوں لہذا میری عزت کی جائے, ایسے آپ نہیں جیتیں گے. آپ کو لوگوں کی سیاست کے ساتھ سیاست کرنا پڑے گی, سیاست کو دیکھ کے دیکھنا پڑے گا, کے پی کی عوام کا موڈ بھی دیکھنا پڑے گا. آپ کا پوائنٹ آ گیا ڈاکٹر صاحب. عبد الرحمن ذرا شارٹلی آپ بھی اپنا پوائنٹ اسی پہ دے دیں. یہ میں باجوہ صاحب کو ایک ایڈوائز کرنا چاہتا ہوں, آپ گورنر راج لگانا چاہتے ہیں آپ شوق سے لگائیں, عوامی راج کو گورنر راج کے ذریعے ختم نہیں کیا جا سکتا. اگر آپ تحریک انصاف کو سیاسی شہید بنانا چاہتے ہیں, اگر آپ تحریک انصاف کی مقبولیت میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں, اگر اس سسٹم کے اندر کوئی ایک رکاوٹ تحریک انصاف کے پاؤں باندھتی ہے اور آپ سسٹم سے باہر نکالنا چاہتے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ ایک نیا مشرقی پاکستان بنے اس ملک میں, آپ چاہتے ہیں کہ ایک نیا بنگلہ دیش بنے, اور آپ چاہتے ہیں کہ ایک صوبہ جس کی 4 کروڑ کی عوام کی ووٹ کی پرچی کو آپ گورنر راج کے ذریعے روندنا چاہتے ہیں, آپ کو پوائنٹ آ گیا, پورا کر لیں. آپ نے ایک عمران خان ہٹایا تھا, آج تک آپ اس ذہنی حساب سے نکل نہیں سکے. ٹھیک ہو گیا عبد الرحمن, آپ کا پوائنٹ آ گیا. عبد الرحمن آپ کا بھی پوائنٹ آ گیا. عبد الرحمن آپ کا بھی پوائنٹ آ گیا. میرے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. تینوں حضرات کا بہت شکریہ, آصف باجوہ صاحب, ڈاکٹر احسن محمود صاحب, عبد الرحمن خان, مجھے پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین آج کے پروگرام سے دیجیے گا اجازت, بشرط زندگی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.